वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। तो जी आजकल एक सीज़न लगा हुआ है, लोग तहरीक इंसाफ को छोड़ के जा रहे हैं और धड़ाधड़ मतलब डेली एक दो लोग छोड़ के चले जाते हैं। तो माजी में भी लोग पार्टियों को छोड़ के जाते रहे हैं, हम ज़्यादा दूर की बात नहीं करते। नून लीग को लोग काफ़ी छोड़ के गए थे एक बार, और पीपल पार्टी को लोग छोड़ के गए थे, तो दूसरी जमातों से भी लोग छोड़ के जाते रहते हैं। तो इस्टेब्लिशमेंट को लगता है कि जैसे माजी में लोगों को तोड़ के, पार्टियों को तोड़ के दूसरी पार्टी को बना देते थे और उसको जितवा देते थे, तो शायद इस बार भी ऐसा होगा। इस बार भी उन्होंने प्लान तो यही किया है कि तहरीक इंसाफ के सारे बंदे तोड़ कि हम पीपल पार्टी में ले जाएंगे और पीपल पार्टी को जितवा के बिलावल को हम वज़ीर आज़म बना देंगे। फ़िलहाल तो इनका ये प्लान है, लेकिन इस बार और माजी में और इस बार में चेंज क्या है, तब्दीली क्या है? तो ये तो वाज़ेह है, आप लोग देख रहे हैं, आज पूरा मुल्क क्या पूरी दुनिया देख रही है कि किस तरह लोगों से पार्टी छुड़वाई जा रही है, किस तरह फोर्स करके उनको पार्टी छुड़वाई जा रही है। अब श्री मज़ारी साहबा को 5 बार अदालत ने छोड़ा, 5 बार अदालत ने छोड़ा और 5 बार इन्होंने फिर गिरफ़्तार कर लिया, और आखिर में 6ठी बार वो हार बैठी। वो हार गई सिर्फ अपनी बेटी की वजह से, बेटी के डर की वजह से कि ये मेरी बेटी को कुछ ना कर दें। तो इस वजह से उन्होंने हार मान ली और उन्होंने पार्टी गानी सियासत छोड़ने का ऐलान कर दिया कि वो अब अपनी फैमिली को टाइम देंगी। तो मुझे सबसे ज़्यादा दुख उनके छोड़ जाने का हुआ, लेकिन उनके लिए मेरे दिल में एहतराम जो है वो बढ़ा है, और ज़्यादा बढ़ा है। तो हमेशा उनके लिए इज़्ज़त जो है वो उससे ज़्यादा रहेगी। लेकिन सबसे ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट फ़याज़ुल हसन चौहान के छोड़ के जाने की हुई। लेकिन ये तो सच है, जो हल्के लोग हैं ना, वो अपनी औकात दिखा ही देते हैं एक ना एक दिन। तो फ़याज़ुल हसन चौहान, चलें इस पे अफसोस ही किया जा सकता है, उसकी सोच पे, उसके नज़रिए पे, उसकी आइडियालॉजी पे, और जो उसने इल्ज़ामात लगाए हैं उन पे। और अब होगा क्या कि ये लोग आए दिन हर रोज़ पार्टी को तोड़वा रहे हैं, लोग छोड़ के जा रहे हैं। तो इससे क्या होगा? इससे या तहरीक इंसाफ को नुकसान होगा या इन लोगों को नुकसान होगा। तो जो बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि तहरीक इंसाफ को एक बड़ा नुकसान है जी, तहरीक इंसाफ ख़त्म होती जा रही है। लेकिन हम अगर इनके लॉन्ग टर्म्स देखें तो तहरीक इंसाफ को फ़ायदा हो रहा है। अब इमरान खान करेंगे क्या? सारे लोग छोड़ के जा रहे हैं। अब लगता है कि शायद पार्टी को भी बैन करेंगे, इमरान खान को भी नाअहल कर देंगे। तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि शायद अब हम इस बल्ले पे भी इलेक्शन ना लड़ सकें, पार्टी को बैन कर दिया जाए। लेकिन ये बहुत दूर की बात है। फ़िलहाल ये है कि आप जैसे बंदे तोड़ के ले जाएं, मतलब पहले भी एक बार ऐसा हुआ था कि जमात इस्लामी को ऐसे ही तोड़ा गया और इसे बैन करने की कोशिश की गई, लेकिन वो बैन नहीं कर सके। तो इस बार अगर पार्टी को बैन करते हैं तो क्या होगा, और पार्टी को नहीं बैन करते तो क्या होगा? पार्टी को नहीं बैन करते तो इमरान खान नए लोगों को लेके आ जाएगा पार्टी में, जो हमारे ISF में से है, यूथ में से है, तो जो नए नए कारकुन हैं उनको ले आएगा। वोट बैंक तो इमरान खान का है, 90% लोग इस टाइम इमरान खान के साथ खड़े हैं। वो सिर्फ इमरान खान को जानते हैं, इमरान खान की आइडियोलॉजी को जानते हैं, इमरान खान की जो है नज़रिए पे वो सब खड़े हैं। वो ना इस्टेब्लिशमेंट को मानते हैं, ना PDM को जानते हैं, और ना किसी और को। वो सिर्फ अगर खड़े हैं सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की आइडियोलॉजी के साथ। तो अब होगा क्या? इमरान खान नौजवानों को ले आएंगे, यूथ को ले आएंगे, तो वोट तो उन्हीं को पड़ेंगे। तो एक नौजवान जो है वो असम्बलियों में चले जाएंगे। जब वो यूथ असम्बलियों में जाएगी तो ये एक बहुत बड़ा इनकलाब होगा। जो ये इलेक्टेबल्स हैं, जिन पे ये इस्टेब्लिशमेंट बहुत ज़्यादा इतराती हैं कि वो किसी को पार्टी को तोड़ देते हैं, किसी को और बना लेते हैं, वो जिसको चाहे जितवा दें, जिसको चाहे हरवा दें, तो ये इनका दौर ख़त्म हो जाएगा। इलेक्टेबल्स को मैं देख रहा हूँ, अभी से मैं देख रहा हूँ कि एक ऐसी शिकस्त होने वाली है इलेक्टेबल्स को कि उनकी सियासत ख़त्म हो जाएगी, इस्टेब्लिशमेंट की सियासत ख़त्म हो जाएगी। तो ये तो आने वाला दौर है। तो इसमें तहरीक इंसाफ को तो फ़ायदा ही फ़ायदा है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अब कारकुनों को भी बिल्कुल दबा दिया गया है। अब यूँ देखें
کہ ایک سپرنگ ہے نا, آپ سپرنگ کو دباتے ہیں تو وہ دب جاتا ہے, لیکن آپ اس کو زیادہ دیر تک دبا کے نہیں رکھ سکتے. جیسے ہی آپ چھوڑیں گے وہ پہلے سے زیادہ ریئیکٹ کرے گا, وہ پہلے سے زیادہ طاقتور ہو کے نکلے گا, اٹھے گا اوپر. تو یہی تحریک انصاف کی عوام کو انہوں نے دبا دیا ہے, 10,000 سے زیادہ لوگوں کو گرفتار کر لیا ہے, ایک ڈر پیدا کر دیا گیا ہے, کوئی ان کے حق میں بولنے کو تیار نہیں ہے. تو آئے دن کہیں بھی سوشل میڈیا پہ ویسے عوام نے جو کچھ بھی آپ کہہ دیتے ہیں اس کو اٹھا لیا جاتا ہے, اس کو ٹارچر کیا جاتا ہے, ان کو جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے. تو جو ہے یہ چلے وقتی طور پہ ان کو دبا لیں گے آپ, لیکن یہ پھر سے اٹھیں گے, یہ پھر سے بہت طاقتور ہو کے نکلیں گے. تو اداروں پہ جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے, ان کی پرزور مذمت کرتے ہیں. ایسا نہیں, وہ ادارے اسٹیبلشمنٹ کے نہیں ہیں, وہ ادارے پاکستان کے ہیں, ریاست کے ہیں. تو ان کو نقصان کریں گے, آپ لوگوں کو نقصان ہوگا. انڈائریکٹلی آپ اپنی چیزوں کو نقصان کر رہے ہیں, اپنے ملک کا نقصان کر رہے ہیں, ان لوگوں کا نقصان نہیں کر رہے. تو یہ جلاؤ گھراؤ, یہ اداروں کو توڑنا نہیں, یہ بالکل بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ کوئی سمجھدار بندے کا کام نہیں ہے, یہ جاہلوں کا کام ہے, یہ بے وقوفوں کا کام ہے. تو اس کی کبھی بھی حمایت نہیں کی جا سکتی, اور نہ ہی یہ کوئی اچھا کام ہے. اس طرح بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. ہاں, احتجاج آپ کا حق ہے, پرامن احتجاج آپ کا حق ہے, وہ آپ کہیں بھی ملک میں جا کر سکتے ہیں, لیکن توڑ پھوڑ کا نہ آپ کو قانونی اجازت ہے, نہ آپ کا ملک جو ہے وہ یہ چیزیں افورڈ کر سکتا ہے. یہ آپ جو کریں گے یا اداروں کے خلاف نہیں, آپ ریاست کے خلاف کریں گے. تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے. تو اب آگے ہوگا کیا؟ یہ ساری پی ٹی آئی کو توڑ رہے ہیں, تو پی ٹی آئی تو مضبوط ہوگی, یہ تو پکی بات ہے. ان لوگوں کی یہ خام خیالی ہے, یہ ان پڑھ جاہل لوگ ہیں نا, ان کو سمجھ نہیں ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. یہ وقتی طور پہ اپنا فائدہ دیکھ رہے ہیں, ان کو نہیں لانگ ٹرمز سے ان کو کچھ نہیں کہ مطلب آگے جا کے اس کا کیا ریئیکشن ہوگا. تو یہ ابھی کا دیکھ رہے ہیں, یہ ابھی تو لوگوں کو توڑ رہے ہیں, یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایسے پارٹی ختم ہو جائے گی. لیکن وقت بتائے گا کہ ان لوگوں نے کتنی بڑی غلطی کی, کتنی بڑی بے وقوفی کی تھی. یہ تحریک انصاف یہ پھر اٹھے گی, یہی لوگ نئے لوگ آئیں گے, یوتھ آئے گی, اور ان کا مقابلہ کرے گی, ان الیکٹیبلز کا مقابلہ کرے گی, اور ان کو سیاسی میدان میں الیکشنز میں وہ شکست دے گی جو وہ اصل انقلاب پاکستان میں وہ ہوگا. وہ انقلاب ہوگا اور وہ آ کے رہے گا پاکستان میں, اس کو کوئی نہیں روک سکتا. اسٹیبلشمنٹ زور لگا لے, یہ سیاستدان پی ڈی ایم زور لگا لے, وہ جو انقلاب آنا ہے وہ آ کے رہے گا. اب یہ لوگ عمران خان کو بھی ہٹا دیں, عمران خان کو بھی ختم کر دیں, ان کی پارٹی کو بھی ختم کر دیں. اب نوجوان ذہن بنا چکے ہیں, ان کا مائنڈ سیٹ بن چکا ہے کہ اب جو ہے ان مافیاز کو شکست دینا ہے, ان مافیاز کو راستے سے ہٹا کے رہنا ہے, اور یہ ہو کے رہے گا. آپ دیکھیں گے, آپ لوگ دیکھیں گے, یہ ہو کے رہے گا. ان لوگوں کو شکست ہوگی, ہم ان کو الیکشنز میں ہی شکست دیں گے. دیکھیں گے آپ, ان لوگوں کو الیکشنز میں شکست دیں گے. نوجوانوں کو ہم جو ہے اسمبلی میں لے جائیں گے, اور وہی نوجوان اپنے ملک کے لیے کام کریں گے, اور یہ ملک اٹھے گا, یہ ملک اٹھے گا, یہ ملک ترقی کرے گا, اور صرف اس طرح سے کرے گا. ان مافیاز کو شکست ہم اسمبلیوں میں جا کر دیں گے. اب بہت ہو چکا, اب ہم ان کے ظلم, ان کی بربریات, ان کو زیادہ برداشت نہیں کریں گے. الیکشن زیادہ دور نہیں ہے, 2 مہینے 3 مہینے ہیں. تو جیسے ہی الیکشن ہوں گے ان کو وہ شکست دیں گے. ان کی نسلیں یاد رکھیں گی, ان کے خاندان یاد رکھیں گے, اور یہ سب یاد رکھیں گے. اور سب سے زیادہ یہ اسٹیبلشمنٹ یاد رکھے گی. ان کی جو 70 سالوں کی سیاست ہے اسٹیبلشمنٹ کی, وہ دفن ہو کے رہے گی انشاءاللہ. تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پاکستان کی حفاظت فرمائے, عمران خان کی حفاظت فرمائے, اور ان لوگوں کو ہدایت دے جو پاکستان توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. پاکستان زندہ باد.